बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामाईन, हम अगली क्लास शुरू करते हैं। हमारी अगली क्लास है तहती नंबर 2, हरूफ़े मुरक्कबात। हरूफ़े मुरक्कबात का मतलब है कि एक से ज़्यादा हरूफ, यानी जैसे हम कोई चीज़ होती है ना कि उसका मरकब बनाते हैं, उसमें कुछ चीज़ें डालते हैं, या कोई पंसारी वाली चीज़, या घर में कुछ ये होता है कि इतने मरकब इसमें डालें, यानी हरूफों को जोड़ के उसका मरकब बनाना, यानी एक से ज़्यादा हरूफ। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे एक एक भी है, लेकिन इनके लिखने का एक मकसद है। अब पहले मैं आपको हरूफ़े मुरक्कबात के बारे में बताती हूँ कि एक से ज़्यादा हरूफ यानी जोड़े हुए हरूफ। और अब इसमें जो ब्लॉक डले हुए हैं, जितने हरूफ एक ब्लॉक में लिखे हुए हैं वो एक सांस में पढ़ने हैं, चाहे 3 है, चाहे 2 है, चाहे 1 है। ब्लॉक डालने का मकसद यही है कि जितने हरूफ एक ब्लॉक में लिखे हैं उनको एक सांस में पढ़ना है, और जौन से हरूफ उर्दू में लिखने में 2 हैं उनको 2 अलिफ के बराबर लंबा करना है, और जो उर्दू में लिखे तो 3 हो उनको 6 अलिफ के बराबर लंबा करना है। जैसे मैंने आपको इस तख्ती में बताया है लंबे करने वाले हरूफ और किस तरह लंबे करने हैं। अब इसमें जो अलिफ है, ये तो अलिफ का तो कोई कायदा नहीं, लिखने में तो 3 है, लेकिन इसको लंबा नहीं करना हमने। अब पहले ब्लॉक में अलिफ लिखा हुआ है। आप सोच रहे होंगे कि मैं बता रही हूँ कि एक से ज़्यादा हरूफ। अलिफ लिखने का मतलब ये है कि अलिफ को हमने अगले हरूफ के साथ जोड़ा है, यानी मरकब बनाया है, तो वो किस तरह आया। अब अलिफ है, अलिफ पहले लिखा है अलिफ, फिर इसको जोड़ के बताया है कि अलिफ इस तरह भी होता है, अलिफ इस तरह भी होता है, और अलिफ इस तरह भी लगता है, अलिफ इस तरह भी है। और लाम फिर साथ लगाया लग कि लाम जो जुड़ा हुआ है वो ऐसे भी होगा, ऐसे भी होगा, और साथ दरमियान में आया तो ऐसे होगा। आप सोच रहे होंगे कि इन्होंने 5 बार लाम अलिफ क्यों लिखा है। इसकी वजह यह है कि कुरान मजीद में कभी ऐसे भी लिखा आता है, कभी ऐसे भी, कभी ऐसे और ऐसे भी, ताकि आपको इस तख्ती में समझ आ जाए तो कुरान मजीद पढ़ते हुए आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। अलिफ पहले ब्लॉक में लिखा हुआ है अलिफ, अलिफ, इसको अलिफ ही पढ़ना है। आगे लाम है। लाम लिखने में हमारे पास आपको जैसे मैंने इसमें बताया है 3 हरूफ है, उर्दू में लिखे तो 3 हरूफ है। इसको लंबा करेंगे, अलिफ को नहीं करना, इसको 6 अलिफ के बराबर लंबा करना है। अब तो आपको प्रैक्टिस होगी कि हमने कितना लेवल रखना है। लाम अलिफ, यानी इसको 6 अलिफ के बराबर और एक सांस में पढ़ना है। आगे भी है लाम अलिफ, बा अलिफ। अब इस अलिफ को उन्होंने बा के साथ लगाया। बा जो है लिखने में 2 हरूफ है, इसलिए इसको लंबा नहीं करना। लाम अलिफ, आगे लाम है। लाम को उन्होंने इस्तेमाल किया है कि ये किस तरह इस्तेमाल होता है, दरमियान में आए तो इससे किससे होता है, कभी इससे ऐसे भी लिखा होता है। लाम, लाम अलिफ, लाम हा, लाम। अब अपनी महारज को भी देखना है कि आपने कहाँ से अदा करना है, ये गले के दरमियान से है। लाम हा, लाम अलिफ। अब हमने लाम को लंबा करना है और बा दोनों को तरफ जो है वो नहीं लंबा करना। बालाम बा। अब काफ इस्तेमाल किया गया है कि काफ इस तरह भी होता है और इस तरह भी होता है कुरान मजीद में। अब इन दोनों को आगे लगाया गया है कि ये किस तरह लगेंगे। ऐसे भी काफ अलिफ होता है और ऐसे भी होता है, और दरमियान में भी लगा के बताया गया है। काफ, काफ। अब इन दोनों को आगे इस्तेमाल किया गया है, यानी मरकब बनाया गया है, जोड़ा गया है। मरकब का मतलब है कि जोड़ना, मिलाना। काफ बा, काफ बा, ये पतली काफ है। काफ अलिफ, काफ अलिफ।
اب کاف کو درمیان میں رکھا گیا ہے اور سائڈوں والوں دونوں کو ہم نے لمبا نہیں کرنا، اور اپنے دھیان رکھنے کہ تا کی دفعہ زبان اوپر والے دانتوں کے پیچھے لگے اور سا کی دفعہ زبان اوپر والے دانتوں کے کنارے پر لگے۔ بکاف تا، اب ایک سانس میں پڑھ رہے ہیں، آپ نے بھی ایک سانس میں پڑھنا ہے۔ تا کاف تا، اب دیکھیں سا میں سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے۔ سیٹی کی آواز کو ختم کرنے کے لیے ہم زبان اوپر والے دانتوں کے کنارے پر لگاتے ہیں۔ تا کاف تا، آگے بھا تا، زبان اوپر والے دانتوں کے پیچھے، اور یہ سا کی دفعہ زبان اوپر والے دانتوں کے کنارے پر۔ تا، نون کی آواز ناک میں جائے گی، یہ نون کا غنہ ناک میں جائے گا۔ نون، یا زبان کے درمیان سے۔ اب یہ جو حروف الگ دیے ہیں، اب ان کو مرکبات بنائیں گے، یعنی جوڑیں گے دوسروں کے ساتھ، کہ بعد جب جڑے گا تو اس طرح ہوگا، نون الف کے ساتھ اس طرح ہوگا، پھر ان کو سین کے ساتھ جوڑا گیا، پھر ان کو ہا کے ساتھ، پھر میم کے ساتھ۔ اب دیکھیں یہ جو حروف 1 2 3 4 5 ہے نا، ان کو پہلے الف کے ساتھ جوڑا گیا، پھر سین کے ساتھ جوڑا گیا، پھر جیم ہا کے ساتھ جوڑا گیا، پھر میم کے ساتھ جوڑا گیا ہے۔ آگے دیکھیں میم کے ساتھ جوڑا گیا، پھر ان کو یا کے ساتھ جوڑا گیا، یہ دو کر کے۔ با الف، نون الف، تا الف، یا الف، تا الف۔ اب دیکھیں یہ سین اور سا گٹھے آئے ہیں کہ اب کی سیٹی کی آواز میں فرق ہو، اس میں سیٹی کی آواز نہ آئے، اس میں سیٹی کی آواز آنی چاہیے۔ تا الف، باسین، دیکھیں سیٹی کی آواز آ رہی ہے نا، باسین، یاسین۔ اب یہ دونوں لمبے کرنے والے آگے، نون سین، اب ایک لمبا کرنے والا ہے اور ایک نہیں کرنا، تاسین۔ اب گٹھے لکھے گئے کہ سیٹی والا اور بغیر سیٹی کے، اب اس میں سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے اور سین میں سیٹی کی آواز آنی چاہیے۔ اس کی دفعہ ہم زبان اوپر والے دانتوں کے کنارے پر لگائیں گے، تاسین، تاسین۔ دیکھیں میں آپ کو آرام سے بتا رہی ہوں، تاسین، تاسین، تا جیم، تاہا، ہا گلے کے درمیان سے دونوں کو لمبا نہیں کرنا، تاہا، نون خو، گلے کے شروع سے خو آواز باہر کی طرف لے کے آنی ہے تاکہ آپ کے گلے میں سوزش والی جگہ سے یہ نکلے، نون خو، یا ہا۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ میں کن کو لمبا کر رہی ہوں، جس کو ادھر لمبا کیا تھا ان کو ادھر لمبا کرنا ہے، اور ایک بلاک میں جو ان سے حروف لکھے ہوئے ہیں وہ ایک سانس میں پڑھنے ہیں۔ اب با کو لمبا نہیں کرنا، جیم کو اردو میں لکھنے میں 3 ہے، اس لیے اس کو لمبا کرنا 6 الف کے برابر، باجیم، شامیم، بامیم۔ آگے ہے نون میم، تامیم، تامیم، باشا، شاشا، نون شا، تایا، سایا۔ اب چھوٹے بچے ہوتے ہیں، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے کس کو لمبا کرنا ہے اور کس کو نہیں کرنا، تو ان کو میں جو ہے اس طرح مد لگا کے دیتی ہوں، ایسے کر کے جو لمبا کرنے والے ہیں ان کے اوپر مد لگا دیتی ہوں تاکہ وہ آسانی سے سمجھ جائے، یا آن لائن جو بچے پڑھتے ہیں ان کو میں بولتی ہوں کہ آپ ان کو مد لگا دیں، ان کے تو وہ مد لگا لیتے ہیں، یا کوئی ایسی لائن دے دیں جون سے، تو وہ پھر دماغ میں رہتا ہے کہ اس کو جا کے جب ہم اس کو
پڑھیں گے تو اس کو ہم نے لمبا کرنا ہے. اب دیکھیں یہ دونوں لمبا کرنے والے سائڈ پہ ہیں اور با کو لمبا نہیں کرنا. نون بلام تانون لام با یا لام یا تالام. اب دونوں سیٹی کے بغیر والے گٹھے آگے ہیں. تا تا لام. زبان اوپر والے دانتوں کے کنارے پہ لگانی. زبان باہر کر نکال کے بولیں گے. تا تا لام. نون بانون بانون نون. تا یا نون یا تانون تا تا نون جیم ہا ہو. اب دیکھو دونوں ہا میں فرق ہے. ہا ہو ہا. اب پہلے یہاں 5 حروف الگ الگ لکھے گئے تھے، پھر ان کو پہلے 2 کے ساتھ جوڑا، پھر 3 کے ساتھ جوڑا گیا ہے. اب آگے جیم ہا ہا کو لکھا گیا ہے، ان کو پھر جوڑ کے بتایا کہ وہ قرآن چید میں لکھے آئے تو وہ اس طرح آئیں گے. درمیان میں آیا تو ایسے بھی ہو سکتا ہے، اور شروع میں آیا تو ایسے استعمال ہوگا. حاسا خوابا جیم تا تحتا یا جیم با با خوتا. آگے گول والی تا ہے اور ہا. اب گول والی تا اور ہا آئی ہے اور ان کو جوڑا گیا ہے کہ جب جوڑا جائے گا تا گول کو تو ایسے بھی ہوگی اور ایسے بھی ہوگی، اور ہا کو جب جوڑا جائے گا تو ایسے بھی ہوگا اور ایسے بھی ہوگا. ٹھیک ہے. تا ہا با تا یا ہا تا ہا نون تا. اب جو ہا اس طرح بھی لکھی گئی ہے کہ اگر اس طرح آئے گی نا ہا، یہ بھی وہی ہے، ایک ہی ہے. اس طرح آئے گی تو وہ درمیان میں ایسے آئے گی اور ایسے بھی آ سکتی ہے اور کسی جگہ ایسے بھی ہے، لیکن یہ والی ہا ہے. اس لیے پہلے لکھ کے پھر ان کو جوڑا گیا، مرکب بنایا گیا ہے. یا ہا با یا ہا با ہا. سینے کی طرف آواز جاری ہے. یا ہا با با ہا الف با ہا میم. اب دال اور زال لکھا گیا ہے. زال میں سیٹی کی آواز نہ آئے، پھر ان کو جوڑا گیا ہے 2 حروف کے ساتھ. دال زال جیم دال جیم دال خزال. آگے لکھا گیا ہے را اور زا، پھر ان کو جوڑا گیا ہے. یہ را کی 2 شکلیں ہیں اور یہ بھی دیکھیں 2 شکلیں، ایک ادھر ہے اور ایک ادھر. یعنی قرآن چید میں ایسے بھی را آیا ہوا ہے اور ایسے بھی آیا ہوا ہے، تو ان کو جوڑا گیا تو وہ اس طرح ہوگا. را اور زا میں سیٹی کی آواز آئے، دونوں دانتوں کے درمیان سے نکالنا ہے. زا جیم را خزا را زا. اب ان کو جوڑ کے بتایا گیا ہے کہ وہ کس طرح جڑے ہوں گے. یا را تا زا. آگے سین اور شین کو لکھا گیا، پھر ان کو جوڑا گیا کہ وہ کس طرح جڑے ہوں گے. سین شین سین لام شین لام. آگے سواد اور ضاد تو زا، یہ آئے ہیں 4. اب پھر ان کو جوڑ کے بتایا گیا ہے کہ وہ کیسے جڑے ہوں گے ساتھ.
صاد ضاد तो वो मोटे हरूफ हैं صاد با तौबा वाद अलिफ स्वाद की सफ़ा अब मुश्किल होता है ये अदा करना यानी ज़बान का मोटा हिस्सा ऊपर वाले दाढ़ों के साथ लगाना है तो आगे से ज़बान को रोकेंगे ना दांतों के पीछे नीचे वाले दांतों के तो फिर बोलेंगे तो पीछे से ज़बान खुद उठेगी ज़ाद अलिफ ज़ा अलिफ आइन गले के दरमियान से गले के शुरू से गैन हमजा अब ये 3 वर्ड अलग अलग दिए गए हैं फिर इनको जोड़ा गया है यानी मरकबात बनाए गए हैं इनकी आइन साथ जुड़े तो इस तरह होगा गायन जुड़े आगे एंड में जुड़े तो इस तरह होगा दरमियान में जुड़े तो इस तरह होगा आइन सा गैन रा صاد عين ضاد عين با عين دال تا غين ذال अब आपने इसको अलिफ और हमज़ा नहीं पढ़ना जब इन तीनों पे अलिफ हमज़ा आम तौर पे अलिफ के ऊपर वाव के ऊपर और जा के ऊपर होती है कुरान शरीफ में जब हमज़ा आ जाए इन तीनों पर तो नीचे वाला ख़त्म हो जाता है नीचे वाली ताकत नहीं रहती हमज़ा की ताकत होती है अब हम इसको ये नहीं बोलेंगे इसको बोलते हैं हमज़ा बशकल अलिफ हमज़ा बशकल वाव हमज़ा बशकल शा इनको हमने बोला कि हमज़ा की ये शक्लें हैं इनको बोलना है हमज़ा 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 आगे है फ़ा आगे मोटी काफ आ गया है क़ाफ़ कौवे के मुतसिल ज़बान की जड़ ऊपर तालू पर लगानी है और इसको मोटा करके पढ़ना है क़ाफ़ वाओ अब ये 3 जो है वर्ड 3 हरूफ इस्तेमाल किए गए हैं इनको फिर आगे वर्ड बनाए गए हैं यानी साथ जोड़ा गया है मरकब बनाया गया अब देखिए क़ाफ़ और वाव को जोड़ा गया है फ़ा वाव को इन तीनों को आगे जोड़ के बताया गया यहाँ तक कि जुड़े हुए वो किस तरह होंगे क़ाफ़ वाव फ़ा वाव फ़ा क़ाफ़ लाम क़ाफ़ फ़ा लाम शाफ़ा आगे मीम आ गया है कि मीम जो है 2 शक्लें दी गई है कि मीम कुरान शरीफ में इस तरह भी होगा और इस तरह भी होगा और फिर इनको जोड़ के बताया गया है कि ऐसे भी जुड़ा होगा ऐसे भी और दरमियान में हुआ तो ऐसे होगा मीम मीम हामीम लाम मीम तामीम तामीम ता जी आपको मैं तख्ती की सही समझ आ गई होगी इंशाल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से और मैंने बड़े आराम से और सुकून से आपको समझाया है ताकि आपको सारी डिटेल बताई है और आपने जब छोटे बच्चे हैं तो उनको पढ़ा रहे हों उनको पता नहीं कि कौन सा हमने लंबा करना है तो आप जो है लंबा करने वाले जो हरूफ हैं उनके ऊपर उनको मत डाल के दें और उनको बोलें कि जो लंबे करने वाले हैं उनको जिनके ऊपर निशान लगा हुआ है उनको लंबा करें अब जैसे ये है फ़ा काफ लाम तो आप काफ और लाम पे मत डालें तो उनको समझ आएगी कि इसको लंबा नहीं करना इन दोनों को लंबा करना बच्चे इंशाल्लाह आपको इस सबक की इस तख्ती की समझ आ गई होगी और आप इसको प्रैक्टिस कीजिए और लंबा करने वाले हरूफ जो हैं उनको लंबा कीजिए और जो छोटे करने वाले हैं 2 हरूफ लिखने में आते हैं उर्दू में उनको आप 2 अलिफ के बराबर लंबा करें और जो लिखने में 3 हरूफ आते हैं उनको 6 अलिफ के बराबर लंबा करें
اور اس کو بار بار پریکٹس کریں تاکہ ہم جب عربی والا پڑھیں تو ہماری مہارت جو ہے وہ ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ، اور ہم اچھی عربی پڑھ لیں گے۔ تو اب میں اجازت چاہوں گی اگلی کلاس تک کے لیے، مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔